दोस्तों पुराने जमाने की बात है कि किसी गांव में एक सौदागर रहता था। दोस्तों इस सौदागर की बीवी वफात पा चुकी थी। सौदागर की एक बहुत ही हसीन और जमील बेटी भी थी और सौदागर ने अपनी बेटी को माँ और बाप दोनों बनकर पाला था। इसलिए सौदागर अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करता था और उसे हमेशा अपने साथ ही रखता था। जहाँ भी वो काम काज करने की गरज से जाता अपनी बेटी को साथ ले जाता। सौदागर की बेटी बचपन ही से खूबसूरत थी, लेकिन जब ये लड़की जवान हुई तो सौदागर की बेटी को देखकर ऐसा लगता था कि सारी कायनात का हुस्न इस लड़की में समा चुका है। अब सौदागर ने पहले से भी ज्यादा अपनी बेटी का ख्याल रखना शुरू कर दिया, क्योंकि वो एक जवान लड़की थी, ऊपर से परियों जैसी हसीन थी। सौदागर जहाँ भी कारोबार करने के लिए जाता अपनी बेटी को साथ ले जाता। सौदागर ने अपनी बेटी को कभी तनहा नहीं छोड़ा था, क्योंकि सौदागर ये बात समझता था कि जब भी कोई जवान लड़की अकेली घर में मौजूद हो तो इस जवानी में लड़की के दिल में गुनाह करने का ख्याल पैदा हो सकता है, और फिर जो लड़की गुनाह करने का इरादा कर ले इसको पूरा करके ही छोड़ती है। इसके डरने की वजह ये भी थी कि सौदागर खुद भी एक ऐश परस्त आदमी था। ये सौदागर जब भी किसी दूसरे गांव या शहर में तिजारत करने के लिए जाता तो इस गांव या शहर में जो कोई भी लड़की उसे पसंद आ जाती तो उसे अपने बिस्तर की रौनक बनाकर ही रहता था। जब सौदागर की उम्र ज्यादा हो गई तो सौदागर को काम काज करने में थोड़ी मुश्किल आने लगी, तो सौदागर ने अपने काम काज करने के लिए 3 नौजवानों को अपने यहाँ नौकर रख लिया और वो सौदागर का काम काज करते थे। इस सौदागर का जो भी भारी भरकम काम होता था वही तीनों नौजवान मिलकर करते थे। एक दफा हुआ कुछ यूं कि सौदागर को किसी काम के लिए दूर दराज के शहर में जाना पड़ गया। सौदागर ने अपने मामूल के मुताबिक कुछ जरूरी सामान लिया और अपनी बेटी को साथ लेकर सफर पर रवाना हो गया। जब सौदागर सफर के दौरान एक जंगल में से गुजर रहा था तो क्या देखता है कि एक मादा हाथी और एक नर हाथी जिस्मानी मिलाप करने में मसरूफ थे। वो जानवर थे, इनको क्या परवाह थी कि कोई हमें देख रहा है। ये सारा मंजर इसकी बेटी बाखूबी देख रही थी और बड़ी दिलचस्पी के साथ देख रही थी, क्योंकि सौदागर की बेटी ने ये सारा मंजर पहली दफा देखा था। इससे पहले तो सौदागर की बेटी ने कभी जिंदगी में इस तरह का कोई काम होते नहीं देखा था। लेकिन जैसे ही सौदागर की बेटी ने एक हाथी को मादा के साथ जिस्मानी मिलाप करते देखा तो इसके दिल में भी जज्बात जाग उठे और दिल ही दिल में किसी मर्द के साथ जिस्मानी मिलाप करने की ख्वाहिश पैदा करने लगी, क्योंकि वो जवान थी और सौदागर ने अभी तक अपनी बेटी की शादी करने की कोई तैयारी नहीं की थी। दोस्तों जिसकी एक वजह ये भी थी कि सौदागर के किरदार की वजह से कोई भी इसकी बेटी से रिश्ता करने को तैयार नहीं था, लेकिन इसकी बेटी किसी गैर मर्द से जिस्मानी तल्लुकात कायम करने के लिए तड़प रही थी। ये सारे मंजर देखने के बाद दौरान सफर और काम काज के दौरान भी लड़की के ज़हन से ये ख्याल ना निकला। आखिरकार सौदागर ने अपना काम काज मुकम्मल किया और वापस घर आ गया। जब वो अपने घर आ गई तो सौदागर सोने लगा। फिर सौदागर की बेटी ने अब अपने बाप के दूध में नशे वाली दवाई मिला दी और उसे पिला दिया। अब जैसे ही सौदागर ने नशे वाला दूध पिया तो इस पर गशी तारी हो गई और वो इसी जगह सो गया। इसके बाद जब आधी रात का वक्त हुआ तो इसकी बेटी अपने कमरे से निकलकर अपने घर से बाहर आ गई। घर के सामने एक झोंपड़ी थी। वो झोंपड़ी के अंदर गई जिसमें इसके बाप के तीनों मुलाजिम सो रहे थे। जैसे ही वो झोंपड़ी में दाखिल हुई तो पाँव की आवाज सुनकर इन तीनों की आंख खुल गई। उन्होंने जैसे ही सौदागर की बेटी को अपनी झोंपड़ी में पाया तो वो बड़े हैरान हुए, लेकिन सौदागर की बेटी ने झोंपड़ी के अंदर दाखिल होते ही अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। मैं तुम तीनों से बारी बारी रोजाना हम बिस्तरी किया करूंगी, लेकिन इस बात की खबर किसी को भी नहीं होनी चाहिए। पहले तो मुलाजिम डरने लगे, लेकिन जब उन्होंने सौदागर की बेटी की खूबसूरती और दिल फरेब जवानी को देखा तो खुद पर काबू न रख सके और इन तीनों ने बारी बारी अपने मालिक की बेटी से हम बिस्तरी की। इधर सौदागर नशे में चूर सो रहा था। वक्त गुजरता रहा और सौदागर की बेटी अपने बाप को हर शाम दूध में नशे की दवाई मिलाकर दे देती और मामूल के मुताबिक झोंपड़ी में चली जाती। कुछ दिन बाद सौदागर को ये महसूस हुआ कि इसके तीनों मुलाजमों के काम काज में सुस्ती पैदा हो गई है और इनकी जिस्मानी ताकत भी कम हो गई है। इस बात का अंदाजा सौदागर ने यूं लगाया, पहले जितना वजन एक आदमी उठाया करता था, लेकिन अब ये तीनों मिलकर भी इतना वजन नहीं उठा सकते। लेकिन ये बात सौदागर को बड़ा परेशान
پریشان کر رہی تھی۔ آخرکار معاملہ کیا ہے؟ ان تینوں کو کیا ہو گیا ہے؟ ایک دم اتنی کمزوری کیسے آ سکتی ہے؟ ادھر سوداگر کی بیٹی کی حرکات میں بھی بڑی تبدیلی آ چکی تھی۔ پہلے کی نسبت اس کے چلنے کا انداز وہ نہیں تھا پہلے جیسا، اس کے بولنے کا انداز اور اس کے دیکھنے کا انداز سب کچھ بدل گیا تھا۔ وہ سوداگر خود ایک عیاش پرست آدمی تھا، اس لیے سوداگر کو اندازہ ہو چکا تھا کہ کوئی معاملہ تو ضرور ہے۔ تمام حالات کو جاننے کے بعد سوداگر کو یہ خیال آیا کہ میں اتنے دنوں سے اتنی گہری نیند کیسے سو رہا ہوں، جبکہ پہلے تو کام کاج کی پریشانی میں مجھے آدھی آدھی رات تک نیند نہیں آتی تھی، مگر اب تو میں اندھیرا ہوتے ہی سو جاتا ہوں۔ یہ باتیں سوچتے سوچتے سوداگر نے ایک منصوبہ بنایا کہ آج رات میں اپنی بیٹی کے ہاتھوں دودھ نہیں پیوں گا۔ ہو سکتا ہے کہ اس میں میری بیٹی کوئی دوائی ملا دیتی ہو اور خود رات کو میرے ملازموں سے جسمانی لذت حاصل کرنے جاتی ہو، اور پھر جب شام کھانے کے بعد اس کی بیٹی دودھ لے کر آئی تو سوداگر نے اپنی بیٹی سے دودھ لے کر ساتھ پڑے چراغ کو جان بوجھ کر بجھا دیا اور دوسری طرف دودھ رکھ کر ساتھ پڑے پانی کے گلاس کو اٹھا کر پی لیا جو پہلے سے رکھا ہوا تھا۔ اپنی بیٹی سے کہا کہ میں نے دودھ پی لیا ہے، بیٹی چراغ جلا دو، شاید ہوا کی وجہ سے بجھ گیا ہے۔ سوداگر کی بیٹی نے چراغ جلایا اور گلاس لے کر چلی گئی۔ سوداگر بھی بستر پر لیٹ گیا اور ویسے ہی آنکھیں بند کر کے گہری نیند سونے لگا، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد سوداگر کی بیٹی نے دیکھا کہ میرا باپ گہری نیند سو گیا ہے۔ وہ اپنے معمول کے مطابق اپنے بستر سے اٹھی اور دروازہ کھولا اور سیدھی جھونپڑی میں چلی گئی، لیکن جب آدھی رات ہوئی سوداگر اپنی بیٹی کو تلاش کرنے کے لیے باہر نکل آیا۔ جب سوداگر اپنی بیٹی کو تلاش کرتا ہوا جھونپڑی کے پاس سے گزرا، جھونپڑی میں سے سوداگر کی بیٹی کی آوازیں آ رہی تھی۔ جب اس نے جھونپڑی کا پردہ اٹھایا، دیکھا تو اس کا ایک ملازم اس کی بیٹی کے ساتھ ہم بستری کرنے میں مصروف تھا۔ سوداگر نے جیسے ہی یہ سارا منظر دیکھا، سوداگر نے شرم کے مارے اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیا، اور پھر اس کی بیٹی نے جلدی سے کپڑے پہنے اور دوڑتی ہوئی گھر آ گئی۔ تو سوداگر اپنے ملازموں کو بھی نہ کچھ کہے اور نہ سنے واپس آ گیا۔ سوداگر یہ سوچ کر پاگل ہو رہا تھا کہ میں نے جو اپنی جوانی میں عزت دار والدین کی بہو بیٹیوں کی عزتوں سے کھیلتا رہا، وہ مجھ پر قرض تھا جو آج میں نے چکا دیا ہے، اور اپنی آنکھوں سے اپنی بیٹی کے ساتھ زنا ہوتے ہوئے دیکھ لیا ہے۔ پھر صبح اس کے ملازم معافی مانگنے آئے تو سوداگر نے اپنے ملازموں سے کہا کہ تم نے میرے ساتھ غداری کی ہے، لیکن اس کام میں میری بیٹی کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ میرے ہی برے اعمال کا صلہ مجھ کو ملا ہے۔ اگر میں کسی بھی ماں باپ کی بیٹی سے ایسا کام نہ کرتا تو آج میرے ساتھ ایسا نہ ہوتا اور میری بیٹی کی عزت بھی محفوظ رہتی۔ اس کے بعد سوداگر نے اپنی نیام سے تلوار نکالی اور ان تینوں کا سر قلم کر دیا۔ پھر وہ سوداگر یہ جگہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا گیا اور اپنے تمام گناہوں پر اللہ سے معافی مانگ لی، اور اپنے آپ سے وعدہ کر لیا کہ زندگی میں کبھی بھی کسی کی بیٹی کے اوپر بری نظر نہیں ڈالوں گا۔ اور پھر سوداگر نے اپنی بیٹی کی شادی ایک نوجوان ہم پیشہ سوداگر سے کر دی اور وہ ہنسی خوشی رہنے لگی۔ دوستو، اگر زنا کیا ہے تو یہ ایک قرض ہے جو ہر انسان کو ماں بہن یا بیٹی کی صورت میں اتارنا پڑتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان گندے کاموں سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ لوگ عبرت حاصل کر سکیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔